इसी पर बात करेंगे। वॉशिंगटन डीसी से हमारे साथ डॉन न्यूज़ के नुमाइंदे अनवर इकबाल साहब मौजूद हैं। अनवर इकबाल साहब, बताइएगा ये मामलात जो है वो किस जानिब इशारा कर रहे हैं? जो सूरत हाल इस वक्त सामने आई है कि मुज़ाकरात जारी रखने का जो है वो ऐलान किया गया है ईरानी हुकूमत की जानिब से, ट्वीट आपकी नज़र से भी गुजरा होगा। मैं क्या बताऊं, 3 दिन से आप मुझसे गुफ्तगू कर रहे हैं ना, और मुज़ाकरात शुरू होने से पहले कल भी हमने यही गुफ्तगू की थी, और मैंने मुसलसल यही कहा था कि इसमें जो जो मोस्ट लाइकली जो रिजल्ट होगा ये होगा कि दोनों फरीक बातचीत जारी रखने का फैसला करेंगे, और जंग बंदी जो है उसको भी वो भी कंटिन्यू करेगी, जंग बंदी खत्म नहीं होगी। तो ये वही हुआ जो हम लोग कह रहे थे 2-3 दिन से। तो अनवर इकबाल साहब, फिर ये भी बताइएगा कि ये जो अमरीकी सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनकी जानिब से अभी कुछ देर पहले स्टेटमेंट आया है, उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात नाकाम हो कामयाब हो हमें फ़र्क नहीं पड़ता, इस चीज़ से हम तो पहले ही जीते हुए हैं। ये किस जानिब इशारा कर रहे हैं सर? वही बात है जो हम लोग कह रहे थे कि ये मुज़ाकरात इस तरह किए जाएंगे, इस तरह होंगे, शराइत इस तरह रखी गई हैं कि दोनों फरीक जो हैं वो इसको अपनी अपनी फतह करार देंगे। ईरान की अगर आप सुने तो ईरान भी यही कहेगा कि हमारी फतह हो गई और हमने जो कुछ हासिल करना था कर लिया। तो वो था कि हमने जंग उसको एक्सप्लेन करेंगे, जंग रुक गई, हम पे हमले नहीं हो रहे हैं, अमेरिका ने हमारी बातों को तस्लीम किया है। जाहिर है इतना बड़ा मसला है, एक दिन में तो हल नहीं होगा, मजीद हम इस पर गुफ्तगू करेंगे। और डोनाल्ड ट्रंप अपने अंदाज, उनका अंदाज ये है, वो जब यहाँ गुफ्तगू करते हैं अपने डोमेस्टिक मसाइल में भी, कल भी मैंने आपको बताया था कि डेमोक्रेट से उनका जो है चलता रहता है, तो उसमें वो ये नहीं कहते कि डेमोक्रेट से सियासी इख्तिलाफ, वो कहते हैं कि मैं भेज रहा हूँ पुलिस, इनको गिरफ्तार करवा लूंगा, चोर हैं, उचक्के हैं। उसके बाद फिर उनसे बातचीत भी शुरू कर देते हैं। तो उनका वो स्टाइल है, वो अपने स्टाइल से बात करेंगे। तो अनवर इकबाल साहब, ट्वीट में एक चीज़ वाज़ेह है, उन्होंने कहा है कि बाकी रह जाने वाले इख्तिलाफात के बावजूद मुज़ाकरात जारी रहेंगे। इसका मतलब है काफ़ी हद तक जो है वो इख्तिलाफात दूर हो गए हैं दोनों वफूद के दरमियान। देखें, इसमें एक बात है ना कि इख्तिलाफात हैं क्या आपस में नजर रखें, यानी कोई जमीन ऐसा तो नहीं है कि इसराइल ने इराक के जमीन के किसी हिस्से पर कब्जा कर लिया, उसको बागुजार कराना, या ईरान ने इसराइल के हिस्से पर कब्जा कर लिया है, ठीक है। ऐसा भी नहीं है कि उनका जो है कोई आलमी बैंक में या कहीं जो रकम है उनकी इसराइल ने मुंजमद कर दी, वो तो अमेरिका ने किया है ना, वो तो एक अलग सिलसिला है, और वो तो जंग से हल नहीं होगा, तो जब भी होगा मुज़ाकरात से होगा। यानी जो ज़र और ज़मीन हमारे यहाँ कहा जाता है कि लड़ाई की वजह होती है, उनमें से कोई वजह नहीं इनके बीच। ये जो मसाइल हैं वो ये हैं कि इसराइल किसी भी मजबूत मुल्क को मिडल ईस्ट में अपने लिए खतरा समझता है, और ईरान जो है वो ये समझता है कि उसका हक हासिल है, क्योंकि उसकी सबसे बड़ी आबादी वाला मुल्क है मिडल ईस्ट में, माशी तौर पर भी मुस्तहकम है, अगर उस पर पाबंदियां ना हो। तालीम बहुत बड़ी उसकी मिडिल क्लास है, और तालीम आज से नहीं हजारों साल से है। जब दुनिया में दीगर ममालिक में पढ़ाई लिखाई नहीं होती तो उस वक्त ईरान में तालीम है। तो ईरान ये समझता है कि उसका हक है कि वो मिडिल ईस्ट में सबसे स्ट्रॉन्ग, सबसे मजबूत मुल्क बन के सामने आए, और उसी वजह से फिर उनके अरबों से भी इख्तिलाफ होता है कि अरब उसको वो हैसियत देने को तैयार नहीं है, और इसलिए देखा कि अब बाद अरब मुल्कों ने इसराइल से भी समझौता कर लिया है। तो ये इतना बड़ा बुनियादी मसला, इतनी बड़ी जड़ है कि इसको तो इस तरह हल किया ही नहीं जा सकता ना, जब तक ये तो चलता रहेगा। आहिस्ता आहिस्ता एतमाद पैदा होगा एक दूसरे में, और ये समझ में आएगी बात कि चलो जिस तरह चीन ने किया है कि भाई माशी तौर पे कम्पीट करो, जंगे मत करो। यही एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होनी है जो टाइम ले, अचानक नहीं हो जाएगी। तो अनवर इकबाल साहब, ये भी बताइएगा कि अगर ये वफूद जो हैं वो अभी मुज़ाकरात के लिए मौजूद हैं, पहला दौर ख़त्म हो गया, मज़ीद जो हैं वो अदवार चलेंगे इन मुज़ाकरात के, इस पहले जो है वो अमल से पहले जो है वो अपने मुल्क जाने से पहले कोई ना कोई पेशरफ्त ऐसी वाज़े तौर पर जो दुनिया वाकई तस्लीम करे कि हाँ जी ये पेशरफ्त है वाज़े तौर पर, इसका होना कितना ज़रूरी है? क्योंकि कहीं ना कहीं ये भी बात सामने आती है, और ख़ासकर कतर की जानिब से ये खदशा ज़ाहिर किया गया है कि इसराइल जो है वो स्पॉयलर के तौर पर इन मामलात को जो है वो डिस्टर्ब कर सकता है। देखें, दुनिया इस बात से भी बहुत इसको तस्लीम करेगी कि अगर ये जंग बंदी बरकरार रहे, ठीक है, और दोनों फरीक जो हैं बातचीत करने पे आमादा हो जाएं, क्योंकि दुनिया को अच्छी तरह इस बात का शऊर है। दुनिया से मुराद है, ज़ाहिर है अवाम को और तरीके से डील किया जाता है, अवाम के लिए और तरीके से गुफ्तगू की जाती है, जैसे कि करेंगे दोनों कि हमारी फतह होगी, हमने अपने मकसद हासिल कर लिए। लेकिन दुनिया में जो पढ़े लिखे लोग होते हैं, जो इन मामलों में दिलचस्पी लेते हैं, उनको अच्छी तरह समझ में आती है इस बात की कि ये दोनों बातें बहुत अहम है। नंबर 1 कि जंगबंदी जारी रहे, बरकरार रहे,
اور دوسرے یہ کہ امریکہ اور ایران دونوں بات چیت کرتے رہیں ایک دوسرے سے. دیکھیں جب تک بات چیت نہیں ہوگی تو معاملات الجھتے رہیں گے. تو نور اقبال صاحب آپ کو جو ہے وہ یہ نہیں لگتا کہ وہ معاملات جو ہیں وہ زیادہ مطلب کمپلیکیٹڈ نہیں ہیں جس میں امریکہ براہ راست انوالو ہے، بلکہ وہ معاملات زیادہ جو ہیں وہ کمپلیکیٹڈ ہیں؟ مثلاً آپ بتائیں. آبنائے ہرمز کا معاملہ ہے یا پھر اس کے علاوہ جو ہے وہ پابندیوں کا معاملہ جو ہے وہ کمپلیکیٹ ہو گیا نا. اب پہلے تو کھلی تھی آبنائے، اب آپ نے جنگ کی. جنگ کی صورت میں ایران نے جا کے وہاں اپنے آپ کو مضبوط کر لیا، وہاں جا کے اپنی چوکیاں بنا لی، پوزیشن کر لیا اس حالت میں. اب ایران کو اس میں ایران پہ سینکشن لگے ہوئے ہیں، پابندیاں لگی ہوئی ہیں. اب ایران کو اس میں اپنا مفاد نظر آتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ سینکشن اٹھاؤ نہ اٹھاؤ، ہمیں فی شپ $2 ملین مل رہے ہیں اور ہزاروں شپ جاتے ہیں. تو کہا یہ جاتا ہے کہ تقریباً ان کو جو ہے ایک مہینے میں 10 سے 15 جو ہے $بلین کا منافع ہوا کرے گا. تو وہ تو وارے نیارے ہو جائیں گے، ان کی معاشی مسائل حل ہو جائیں گے. لیکن امریکہ ان کو اتنے پیسے نہیں لینے دے گا، لہٰذا وہ سارے مل کے وہاں ایک سمجھوتا کریں گے جس میں شیئر بنے گا، ان کا بھی بنے گا، اور مڈل ایسٹ کے جو دوسرے ممالک ہیں مثلا عمان ہے ان کا بھی شیئر بنے گا، کوئی گفتگو ہوگی. تو ابھی تو کسی کو کوئی تخمینہ میں نے تو جو پڑھا تھا میڈیا میں بتا دیا کہ کتنا منافع ہوا ہے، لیکن ظاہر ہے جس تعداد سے شپ جاتے ہیں، اگر $2 ملین پر شپ دیا جا رہا ہے تو بلین میں ہوگا ہر سال. تو اس پہ بھی اتنی آسانی سے نہیں ہوگا سمجھوتا. لیکن انور اقبال صاحب میں پوائنٹ اس طرف اجاگر کر رہا تھا کہ جس میں امریکہ براہ راست انوالو ہے وہ معاملات اتنے کمپلیکیٹڈ نہیں ہیں، بلکہ وہ معاملات زیادہ کمپلیکیٹڈ ہیں جس میں امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کے معاملات کو جو ہے وہ مد نظر رکھ رہا ہے یا ان کے مفادات کا جو ہے وہ تحفظ کیا جا رہا ہے. اس پر ایران کے اختلافات بھی زیادہ دکھائی دیتے ہیں. نہیں، وہ اس میں پھر وہی ہے نا کہ ایران اب حزب اللہ کو اپنے آپ سے الگ نہیں سمجھتا. حزب اللہ اور ایران کے تعلقات کی تاریخ ہے پوری، اور ایران کے ساتھ وہ کام کرتے رہے. اسرائیل بھی حزب اللہ کو ایران سے الگ نہیں سمجھتا. وہ یہ کہتا ہے کہ جب بھی ایران کو ضرورت ہوتی ہے اس کے اشارے پر حزب اللہ ایران میں حملے شروع کر دیتی ہے. ٹھیک ہے، تو اسرائیل بھی اس پہ آسانی سے نہیں مانے گا. اچھا، پھر امریکہ کا اپنا نقطہ نظر ہے. امریکہ اس بات کو 9/11 کے بعد امریکہ اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ کہیں بھی کسی بھی قسم کی جو اس طرح چھاپہ مار تحریکیں ہیں جو وہ قائم ہو، کیونکہ وہ الٹیمیٹلی امریکہ کا اپنا تجربہ ہے کہ وہ اینٹی امریکہ ہو جاتی ہیں. تو وہ بھی بہت الجھا ہوا معاملہ ہے. تو انور اقبال صاحب لبنان کے معاملے کو کیسا دیکھتے ہیں آپ؟ کیونکہ ڈسکس تو ہوا ہے اور یہ مذاکرات شروع ہونے سے پہلے ہی اس پر بیانات آنے کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا کہ وہ معاملہ شامل ہے، جبکہ امریکہ کہہ رہا تھا کہ وہ معاملہ شامل نہیں ہے. ہاں، لبنان کا معاملہ بہت الجھا ہوا ہے. لبنان سے اسرائیل کی سرحد ملتی جو ایران سے نہیں ملتی ہے. اسرائیل ہر طریقے سے بہت ڈسٹربنس کریٹ کر سکتا اور کرتا رہا اور کرتا رہے گا. وہ معاملہ بہت اس وقت طے ہوگا جب ایران اور اسرائیل کے درمیان اتنا اعتماد بحال ہو جائے کہ وہ یہ سمجھیں کہ ٹھیک ہے ہم ایک دوسرے کے خلاف بیانات دیں گے، ہم ایک دوسرے کے خلاف محاذارہ بھی رہیں گے، لیکن ہم ایک دوسرے پہ حملے نہیں کرائیں گے. وہ انڈرسٹینڈنگ جب تک نہیں ہوتی اس وقت تک اسرائیل جو ہے وہ لبنان میں مداخلت کرتا رہے گا. بہت شکریہ انور اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اپنے ناظرین کو ایک بار پھر بتائیں کہ پاکستان کی ثالثی میں ایران اور امریکہ کے درمیان آج ہونے والے مذاکرات 14 گھنٹے بعد مکمل ہو گئے ہیں. ایرانی حکومت نے اختلافات کے باوجود امریکہ کے ساتھ مذاکرات جاری رکھنے کا اعلان کر دیا ہے. حکومت کا کہنا ہے کہ دونوں جانب کی تکنیکی ٹیمیں اب ماہرین کی سطح پر تحریری مسودوں کا تبادلہ کر رہی ہیں. باقی رہ جانے والے اختلافات کے باوجود مذاکرات جاری رہیں گے.